आशा जी के साथ भी हमने हाँ ये जो आपकी वो एक एल्बम आई थी उसके अंदर से बिल्कुल बिल्कुल मुझे याद आ गया। तो जी आज ये सारी दुनिया देखने के बाद और म्यूजिक के इतने रूप आपने लोगों को दिखाए हैं, तो आप इस सारे हमारे मुआशरे में जो कल्चरल एक्टिविटीज़ पे इतनी मुझे लगता है पाबंदियाँ हो गई हैं, और कैसे आप समझते हैं कि हम दोबारा अपने वो कल्चरल रिवाइवल जो है वो उसे कर सकें? क्या क्या होना चाहिए इसमें? इसमें ये होना चाहिए कि हर फर्द को, चाहे वो सरकारी या सरकार हो या जो भी हो सरकारी मुलाजम हो, हर फर्द को ख़ास करके ये जो दिमाग के लिए चैन देने वाली चीज़ें हैं इनको जारी रखनी चाहिए, इनको जारी रखना चाहिए। ये बहुत खूबसूरत बात है, मैं समझता हूँ इस पर जोर देना कि जिससे सुकून मिलता है, पोइट्री है, बिल्कुल गाना है, आवाज़ है, या अच्छी बातें हैं, या किसी के फायदे की बात है। देखो ना, कई दफा हमें ये दाद भी मिली है कि आप लोगों को सुन के चैन आया है। बिल्कुल चैन। तो ये चैन जिस बात से चैन आए वो जाहिर अच्छी बात हो, बहुत खूबसूरत बात है। हाँ जी सर, मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप थोड़ा सा वही अपना पहली बार समझता हूँ वो कोई और गाय नहीं कर सकता, इट हैड टू बी द ग्रेट कुरान से कोई बात करनी हो तो ये एक मौका है, ऐसा मौका जिंदगी में एक एक बहुत मुश्किल से मिलता है। मेरे साथ बात करनी हो तो डॉक्टर साहब आपकी पहली परफॉर्मेंस जो जिंदगी की वैसे पहली परफॉर्मेंस पब्लिक परफॉर्मेंस वो ये तो रेडियो की बात है, पहले अच्छा, वही था पहले रेडियो में गए, अच्छा कॉन्फ्रेंस में गए, तो उसमें सबसे जूनियर में ही था। अच्छा। तो उस प्रोग के बाद कुछ सीनियर मुझे समझने लगे प्यार से लोग, ये होता है, ये कुदरत की तरफ से भी है सारा कुछ, और दुआओं का असर भी होता है। खान साहब आपने बताया था कि उस्ताद बरकत अली खान साहब आपके उस्ताद थे, तो भी आपको उनके सामने भी गाने का मौका मिला कि वो बैठे हुए सामने रोज गाते थे उनके सामने, वो तो आप सीखने के लिए सबक के लिए गाते थे, लेकिन कभी परफॉर्मेंस कर रहे हो और वो बैठे हुए सामने, ऐसा कभी हुआ? वो ऐसा मेरा ख्याल में
ان کا جب انتقال ہو گیا تھا نا اس کے بعد میرا سارا پبلک پرفارمنس شروع ہوئی ان کے سامنے تو میں ان کے ساتھ طبلہ بھی بجایا ہے میں نے وہ تو پھر اپ سب سبق حاصل کرنے کے لیے میں ٹھیکا لگایا کہتے بس یہی پتہ یہ بیٹا ٹھیک ہے ریاست دیر والے نے نواب صاحب نے تو وہاں خان صاحب گئے تو طبلہ میں ساتھ بجاتا 8-10 دن ٹھیکا ہی لگانا تھا اور کیا کرنا تھا تو بہرحال انہوں نے ہم نے ان بزرگوں کی دعائیں بہت لی اپنے والد صاحب کی بہت میری ماں جو تھی اللہ ان کو اپنی رحمت کرے میں جب نکلتا تھا فنکشن کے لیے مجھے کہہ رہے تھے چلیں کدھر جا رہے ہیں پروگرام پہ جا رہے ہیں میں کہا جی اچھا پہلے میں نے سنا کے جا اچھا گانا ہوتا تھا جیتے دیو چھوڑے ساڈا سکھ چین کھو لیا جدو ماہی یاد آیا گندی لنگ رو لیا تو میں نے کہنا میں نے ایک پہلا سنا کے جا وہ پھر انڈیا چ کئی لڑکیاں اس گانے میں گاتی ہیں میرا ریکارڈنگ نہیں ہو بالکل دل چھوڑے تو بہرحال اس طرح سے جب میں ماں کے سامنے تیار ہو کے جاتا تھا تو دوپٹہ آدھا بنا لے جوڑی بنا لیتے تھے آدھا سر پہ رکھ دیتے تو کہتے اچھا جا جتنے پیر ہوگی اتنے خیر ہوگی تو یہ دعاؤں کے ساتھ کام ہو جاتا تھا ایسے ہی چلتا تھا ہاں جی اور سر اپنا عامر اسی کچھ کرنے کا کیونکہ خان صاحب جس طرح مجھے سمجھ آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ تھکے ہوئے نے اور ٹریول ہو کے آئے ہیں تو اسی انہوں نے اس مہربانی کا فائدہ اس طرح ہی اٹھائیے کہ بعد جن ریلیکس کر دینا محفل تو چلتی رہے گی کیوں جی جی بالکل ہاں ٹھیک ہے تو ریکارڈنگ جی تھی برحال ہور کنٹینیو کرنا چاہو تو تاری مرضی ہے لیکن جڑا فارمل اسی چاہتے ہیں نا کہ سٹاکوں میں جا کے پھر میں ساری دنیا چ اسی اے ویڈیو دکھائیے تے او ختم ہو گیا جی تہاڈی اجازت نال جی ٹھیک ہے